Welcome to the P-Prince Young Pipers Club, जहाँ क्रिएटिविटी never stop, फन के साथ ढेर सारी लर्निंग, वाव डिस्कवरीज और एक्साइटिंग हॉबी मिलकर बनाएंगे अपनी वर्ल्ड को बेटर। तो हो जाओ तैयार and join the P-Prince Young Pipers Club। मकबूजा कश्मीर और आज़ाद कश्मीर के हालात के बारे में आपकी क्या राय है? ये पिछले दिनों उन्होंने कोई हड़ताल की थी ना, गवर्नमेंट सारी बातें मान गई। जी 27 अक्टूबर 1947 जी हाँ, मकबूजा कश्मीर को इंडिया ने हक से महरूम कर दिया जी हाँ। और आज तक 77 साल गुजर गए हक से महरूम है। इस सिलसिले में आप क्या कहना चाहेंगे? देखो जी, होना तो चाहिए। अब यूनाइटेड नेशंस की करारदादें हैं, फैसले हैं, लेकिन वो नहीं मानते, हट धर्मी हो रही है। पाकिस्तान को तो 2-3 जंगों में जाना पड़ा महज कश्मीर की वजह से। अब तो कोई बहुत बड़ी उम्मीद भी नजर नहीं आती कि हम उनसे लड़ाई करके जीत लेकिन सर जाएंगे। देखने में यह आया है कि पाकिस्तान समेत 57 इस्लामी ममालिक कश्मीर की आज़ादी के सिलसिले में खामोश तमाशाई। आपके ख्याल में IMF वीटो पावर या ذاتی मफादात? सियासी मफादात भी ज्यादा तो वही है ना। अब आप फलस्तीन का मसला देख जी लें, क्या हो रहा है। जी आप यकीन करें, मैं तो ये मुहावरा तो नहीं, सचमुच जी खून के आंसू रोने वाले। यानी अब छोटे छोटे बच्चे आप देखते हैं, जब आप देखते हैं कि जी बमबारी में इतने लोग शहीद हो गए, इतने फलस्तीनी मारे गए, मैं कहता हूँ कहाँ गई इनकी तहजीब और ये ह्यूमन राइट्स और ये और वो। सारी दुनिया खामोश, कुछ नहीं करते। सर इसी तरह आजाद मकबूजा कश्मीर में भी यही है। कश्मीर और फ़लस्तीन की आज़ादी के सिलसिले में हुकूमत वक्त को कोई पैगाम देना चाहेंगे आप? हुकूमत वक्त आवाज तो उठा रही है और जो कुछ अपने सोर्सेस के लिहाज से कर सकते हैं हुकूमती सिलसिले, वो लगे हुए हैं। ये बड़े जोर शोर से दिन भी मनाते हैं, फिर लेकिन सिलसिले भी करते हैं। इम्प्लीमेंटेशन नजर नहीं आती सर, इम्प्लीमेंटेशन नजर नहीं आती। वो तो फिर देखें, जोरावरी है ना इंडिया की। अब उसको हमारे अपने जो दोस्त ममालिक हैं वो नहीं इस बात का ख्याल करते। कितने बंदे हैं जिन्होंने, कितने मुल्क हैं जिन्होंने आज़ाद कश्मीर पे उस तरह का स्टैंड लिया है जिस तरह टर्की लेता है या और हमारे या चाइना ने। मतलब ये जो मुसलमान ममालिक है, इनको तो हमारा साथ देना चाहिए। बहुत शुक्रिया सर आपका, बड़ी नवाज़िश। बड़ी मेहरबानी जी। आप फवाद अली साहब हमारे दरमियान मौजूद हैं और हाई कोर्ट के आप वकील हैं। आपकी प्रैक्टिस माशाल्लाह काबिल तारीफ़ है। आपसे सवाल ये है कि फ़लस्तीन के हवाले से हम आपसे बात करेंगे कि फ़लस्तीन के हालात के बारे में आपकी क्या राय है? जी वालेकुम सलाम। मैं फ़ाहद अली, एडवोकेट हाई कोर्ट। मैं इस वक्त एशिया की सबसे बड़ी बार लाहौर बार एसोसिएशन और लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का मेंबर हूँ जी। माशाल्लाह। फ़लस्तीन इशू के बारे में ये जो आलमी अदालत का जो फैसला है, ये हतमा नहीं है। अब इसमें ऐसा है कि मुख्तलफ पूरे पंजाब में जितनी भी बार कोर्ट्स हैं जी, बार काउंसिल्स हैं, उस लेवल पे वकला को यकजा होना चाहिए और बार के जो प्रेसिडेंट हैं उनको चाहिए कि वो इस हवाले से आवाज़ उठाएं फ़लस्तीन के हवाले से, ताकि ये जो आवाज़ है आलमी अदालत तक पहुँचे कि उसमें किस तरह की अमेंडमेंट करनी चाहिए, अपने फैसला वो किस तरह अपना फैसला दे, ताकि उसमें कुछ तरमीम की जाए और इंसाफ को यकीनी बनाया जाए। और ये जो जुल्म है जी फ़लस्तीन में, इसको
فوری طور پہ اس کو روکا جائے. لیکن جی. سر دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ پاکستان سمیت اسلامی ممالک 57 اسلامی ممالک اس جنگ بندی میں خاموش تماشائی. آپ کے خیال میں ویٹو پاور، ذاتی مفادات یا آئی میپ رکاوٹ کہاں ہے؟ میرے پوائنٹ آف ویو کے مطابق یہ تینوں عناصر انکلوڈ ہیں جی اس میں. جی جو ہم اس کو سیاسی عناصر بھی کہہ سکتے ہیں جی. اس میں سیاست کا بہت عمل دخل ہے اور اس میں ذاتیات شامل ہے جی. ذات مفاد پرستی ہے جی. اور لوگ محب وطنی کی بجائے جی محب الوطنی کی بجائے لوگ زیادہ سیاست کو ترجیح دیتے ہیں. آئی تھنک یہ جو فیکٹر ہے بہت اہمیت کا حامل ہے. جی آپ کے خیال میں اس مسئلے کو کیسے حل کیا جائے؟ میں نے سب سے پہلے یہ ذکر کیا کہ جتنی بھی بار کونسل ہیں پاکستان بار کونسل کے لیول پہ وکلا کو یکجا ہونا چاہیے. اور بار کونسل تو اپنی سائڈ پہ ہو گئے، وکلا صاحبان اپنی سائڈ پہ ہو گئے. پاکستان کے حوالے سے میں بات کرنا چاہ رہا ہوں، پاکستان کی سیاست کے حوالے سے بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ حکومت وقت کا کیا کردار ہے اس وقت؟ حکومت وقت کو چاہیے کہ اس معاملے پہ ایک آواز اٹھائے پارلیمنٹ میں. پارلیمنٹ میں اس حوالے سے ایک سب کو یکجا ہونا چاہیے. اور یہ جو ملکی سیاست ہے اس کو ایک سائڈ پہ رکھا جائے اور جو فلسطین کے ایشو ہے اس کو پارلیمنٹ پہ میں اٹھایا جائے اس ایشو کو. اور اقوام متحدہ کے حوالے سے اقوام متحدہ کا یہ ہے کہ اس کو دیکھنا چاہیے اور بالکل ایک اسٹرانگ ڈیسیجن لینا چاہیے اور ابھی حتمی فیصلہ دینا چاہیے. حتمی فیصلہ سے مراد یہ ہے کہ فیصلہ ایسا ہو کہ بالکل جنگ بندی وہاں پہ جنگ ختم ہو جائے. یہ جو تشدد ہے اس کو ختم کیا جائے، یہ ظلم ہے اس کو ختم کیا جائے. لیکن جو انہوں نے فیصلہ دیا ہے اس کے بعد بھی یہ کنٹینیوٹی جاری ہے. ڈان نیوز پیپر، جنگ نیوز پیپر، ڈیلی مختلف اخبارات آپ دیکھتے ہیں یہ ظلم سے بھرے پڑے ہیں جی. فلسطین میں آج یہ واقعہ ہو گیا جی، کل یہ واقعہ تھا اس طرح. یہ ابھی تک یہ جنگ بندی نہیں ہوئی. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے اقوام متحدہ کو اس کے بارے میں ایک اسٹرانگ ڈیسیجن لینا چاہیے. بہت شکریہ سر آپ کا. اور لاسٹ میں وہ جو وکلا کے حوالے سے اور پاکستانی عدالتوں کے حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس وقت 24 لاکھ سے زائد کیسز ہیں جو اس وقت پاکستان میں زیر التوا ہیں، جس کی میجر وجہ یہ ہے کہ ارجنمنٹس اور سٹے آرڈر کا جو کلچر ہے اس کو ختم کیا جائے. اور یہ جو آئے دن ارجنمنٹس اور طریقیں لیتے ہیں وکلا اس کو ختم کیا جائے. بلکہ پارلیمنٹ میں ایک گورنمنٹ کو یہ چاہیے کہ وہ یہ ترمیم کرے کہ قانون میں امینڈمنٹ کی ضرورت ہے جی. قانون میں امینڈمنٹ کی ضرورت ہے. یہ جو جلدی انصاف ہے 6 ماہ میں انصاف مہیا کیا جائے، لیکن ابھی تک اس پہ کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہوا. 6 ماہ کا صرف ایک کتابی حد تک ذکر ہے جی کہ 6 ماہ میں آپ کو ہم انصاف مہیا کریں گے، لیکن یہ صرف ایک قانون کی حد تک، لیکن اس پہ کوئی امپلیمنٹیشن نہیں ہے جی. آپ کے خیال میں امپلیمنٹیشن کیسے کرایا جائے؟ اس میں پارلیمنٹ میں دوبارہ آواز اٹھانی چاہیے جی. اور نیکسٹ جو امینڈمنٹ ہے اس کے اوپر کوشش کی جانی چاہیے جو بہت ضروری ہے جی اس وقت. بہت شکریہ. Yes. یہ